ये है वक्त मीडिया। आइए ले चलते हैं आपको उत्तर प्रदेश के जिला शाहजहांपुर के कस्बा तिलहर में, जहां 26 नवंबर 2018 को खानकाए इसरारी में एक कुलहिन नातो मनकबत के मुशायरे का इनाकाद किया गया। इस मुशायरे के कन्वीनर रहे तिलहर के नौजवान शायर शमशाद आतिफ तिलहरी और सदरे मुशायरा रहे मुर्तजा इश्क की खानकाए इसरारी के खलीफा। साथ ही इस मुशायरे में जलवा अफरोज रहे खानकाए इसरारी के सज्जादा नशीन शाह सुहेल अहमद कादरी इसरारी। इस मुशायरे में खानकाए इसरारी के खुलफा रियासत अली इसरारी, अली चांद शाह, मोहम्मद हमीद नियाजी इसरारी, मोहम्मद सलीम इसरारी, अहमद सलीम इसरारी, अहमद पाशा इसरारी, अब्दुल रऊफ इसरारी, नूर मोहम्मद इसरारी भी मौजूद रहे। इस सिलसिले को हम और आगे बढ़ाते हैं और ये एक शेर पढ़ दें अगर आपकी इजाजत हो कि कोशिशें नाकाम होती हैं जहां तैराक की। क्या बात है, वाह वाह। कोशिशें नाकाम होती हैं जहां तैराक की, काम आती है वहां मौजें दुरूदे पाक की। काम आती है वहां मौजें दुरूदे पाक की। और तो कुछ भी नहीं है कासे अमाल में, क्या बात है। और तो कुछ भी नहीं है कासे अमाल में, नात लिखलाया हूँ दिल पर सैयदे लौलाक की। नात लिखलाया हूँ दिल पर सैयदे लौलाक की कि उनकी निस्बत ने बढ़ाया एक टहनी का विकार। उनकी निस्बत ने बढ़ाया एक टहनी का विकार, वरना दुनिया क्या समझती है अहमियत मिसवाक की। वरना दुनिया क्या समझती है अहमियत मिसवाक की। हजरात गिरामी, जहाँ जहाँ हम सीरत रसूल पर गौर करते हैं तो हमें एक ना एक सबक नया रोज मिलता है। ये वो बहर है, ये वो जखीरा है औसाफ का कि हम जितना इसकी खोज करते जाएंगे हम पर असरार खुलते जाएंगे और हम शेर कहते जाएंगे, हम तौसीफ व सना करते जाएंगे। आइए आज की इस कारवां का अगला मुसाफिर, अगला राही मेरे दरमियान जनाब हाफिज इजहार साहब शाहजहांपुरी तशरीफ लाएंगे और इसके बाद तैयार रहेंगे कन्वीनर मुशायरा। बुल अदब हुजूर साहिब सज्जादा सदरे मुशायरा और बहुत शुक्रिया महफिल की बहुत ही खूबसूरत निज़ामत फरमा रहे उस्ताद शोरा हज़रत खालिद नदीमी साहब क़िबला, दीगर तमामी शोराए अहले सुन्नत, जुमला सामीन व सामियात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। आइए हज़रात, सबसे पहले मोहब्बत के साथ अपने आक़ाए करीम की बारगाह में दुरूद पाक का नजराना पेश कर लें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदना मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम सल्लु अलैहि वसल्लम सलातुन व सलामुन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। बहुत ही खूबसूरत रंग मशायरे को भाई मोहतरम चांद सिद्दीक साहब ने बख्शा है। मैं चाहता हूँ बस इसी रंग में आप हजरात रंगे रहें। चंद लम्हात के लिए तालिब इल्म हाजिर है। सदर मुशायरा की इजाज़त से मतला पेश करता हूँ, समाअत करें। हर शय पे मसरत है इसरार के आंगन में। क्या बात है, तमाम शोरा की तवज्जो। हर शय पे मसरत है इसरार के आंगन में, अल्लाह की रहमत है इसरार के आंगन में। बहुत अच्छा, वाह वाह। हर शय पे मसरत है, हर शय पे मसरत है इसरार के आंगन में, अल्लाह की रहमत है इसरार के आंगन में। और हुस्न मतलब भी समात कर रहे हैं, अल्लाह की रहमत है इसरार के आंगन में, जर्रों पे वो रंगत है इसरार के आंगन में, जर्रों पे वो रंगत है इसरार के आंगन में, खुर्शीद को हैरत है इसरार के आंगन में। जर्रों पे वो रंगत है, जर्रों पे वो रंगत है, जर्रों पे वो रंगत है इसरार के आंगन में, खुर्शीद को हैरत है इसरार के आंगन में, खुर्शीद को हैरत है इसरार के आंगन में।
اور حاصل کلام شعر پیش کرتا ہوں، تمام شعراء حضرات کی خصوصی توجہ کا طالب ہوں۔ خورشید کو حیرت ہے اسرار کے آنگن میں، میں لاؤں تصور میں جنت کے مناظر کو، میں لاؤں تصور میں جنت کے مناظر کو، اتنی کہاں فرصت ہے اسرار کے آنگن میں، میں لاؤں تصور میں، میں لاؤں تصور میں جنت کے مناظر کو، میں لاؤں تصور میں جنت کے مناظر کو، میں لاؤں تصور میں جنت کے مناظر کو، اتنی کہاں فرصت ہے اسرار کے آنگن میں، اتنی کہاں فرصت ہے، اتنی کہاں فرصت ہے اسرار کے آنگن میں، اتنی کہاں فرصت ہے اسرار کے آنگن میں، جس سمت نظر ڈالو فردوس کے جلوے ہیں، کیا بات ہے، واہ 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 واہ، نظر ڈالو فردوس کے جلوے ہیں، نظر ڈالو فردوس کے جلوے ہیں، اتری ہوئی جنت ہے اسرار کے آنگن میں، ارے زندہ باد زندہ باد، واہ واہ ڈالو جس سمت نظر ڈالو، جس سمت نظر ڈالو فردوس کے جلوے ہیں، اتری ہوئی جنت ہے، اتری ہوئی جنت ہے، اتری ہوئی جنت ہے اسرار کے آنگن میں۔ اور تمام جو زائرین اور سے ان کے حوالے سے شعر پڑھتا ہوں۔ اتری ہوئی جنت ہے اسرار کے آنگن میں، بھائی کی طرح مل کر رہتے ہیں سبھی زائر، بھائی کی طرح مل کر، بھائی کی طرح مل کر رہتے ہیں سبھی زائر، ہر دل میں محبت ہے اسرار کے آنگن میں، بھائی کی طرح مل کر رہتے ہیں سبھی زائر، بھائی کی طرح مل کر رہتے ہیں سبھی زائر، ہر دل میں محبت ہے اسرار کے آنگن میں۔ اور ایک شعر میں تمام اپنے خاندان کے لوگوں کے حوالے سے پڑھتا ہوں۔ ہر دل میں محبت ہے اسرار کے آنگن میں، سرکار کی مدحت کا حاصل ہے شرف جس کو، سرکار کی مدحت کا، سرکار کی مدحت کا حاصل ہے شرف جس کو، آئی وہ جماعت ہے اسرار کے آنگن میں، سبحان اللہ، سرکار کی مدحت کا، سرکار کی مدحت کا حاصل ہے شرف جس کو، آئی وہ جماعت ہے اسرار کے آنگن میں، آئی وہ جماعت ہے اسرار کے آنگن میں۔ اور شعر آخر سماعت کریں عاطف بھائی۔ آئی وہ جماعت ہے اسرار کے آنگن میں، ہو جائے زیارت سے آباد دل ویراں، آمین بول دیں آپ حضرات۔ ہو جائے زیارت سے، ہو جائے زیارت سے آباد دل ویراں، اس دل کی یہ حسرت ہے اسرار کے آنگن میں، زیارت سے ہو جائے زیارت سے آباد دل ویراں، اس دل کی یہ حسرت ہے اسرار کے آنگن میں، اس دل کی یہ حسرت ہے اسرار کے آنگن میں، اظہار بصیرت کی آنکھوں سے ذرا دیکھو، اظہار بصیرت کی آنکھوں سے ذرا دیکھو، کیا شان ولایت ہے اسرار کے آنگن میں، اظہار بصیرت کی، اظہار بصیرت کی نظروں سے ذرا دیکھو، اظہار بصیرت کی نظروں سے ذرا دیکھو، کیا شان ولایت ہے اسرار کے آنگن میں، اتری ہوئی جنت ہے اسرار کے آنگن میں، آئی وہ جماعت ہے اسرار کے آنگن میں۔ بہت شکریہ۔ سبحان اللہ۔ حافظ اظہار صاحب بڑی خوبصورت اور بڑے ہی سلیقے کے ساتھ قوافی کا صرف کر رہے تھے، اور اب وقت وہ آیا ہے۔ آج ہی یوٹیوب پر ہمارا چینل وقت میڈیا جوائن کریں، یوٹیوب کے سرچ آپشن میں جائیں اور لکھیں WAQT وقت MEDIA میڈیا، وقت میڈیا لکھ کر ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والا آئیکن کلک کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ کو لیٹسٹ مشاعرے، کبھی سمیلن، نعتیہ مشاعرے، جلسے، کانفرنس اور دیگر پروگرام کی اپڈیٹ گھر بیٹھے ملے۔ اپنے پروگرام کی کوریج وقت میڈیا کے ذریعے پوری دنیا تک پہنچانا چاہتے ہیں تو آج ہی ہم سے کانٹیکٹ کریں۔ ہمارا کانٹیکٹ نمبر ہے 9997640286۔ آپ چاہیں تو SMS بھی کر سکتے ہیں یا واٹس ایپ بھی۔ مجھے اجازت دیجیے۔